बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मुद्दा का एक और शुमारा लेकर अपने मेज़बान सैयद तजुमुल इस्लाम का आप तक सलाम पहुँचे। नाज़रीन, आज हम सिर्फ एक ही मेहमान से बात करेंगे क्योंकि बातचीत और मौजू जो है बड़ा अहम है। हमारे साथ आपका आज बने रहना बड़ा लाजमी है क्योंकि आज जिस सियासी उफक पे हम बात करेंगे उस शख्सियत की जिन्होंने हालिया महीने में जो है एक पॉलिटिकल शिफ्ट किया। किसी वक्त में वो नज़रियाती तौर पर किसी और मुख्तलिफ पार्टी से थे, लेकिन मौजूदा वक्त में वो जम्मू कश्मीर की उसी पार्टी में आए जिसको कम वक्त हुआ जम्मू कश्मीर में अपनी सियासी सरगर्मियों का। मेरे साथ बराह रास्त अपनी रिहाइशगाह से डॉक्टर तलत माजिद जुड़े हैं। तलत साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। और मेरा पहला सवाल ये होगा कि आप अपना तारुफ कराएं, आपकी तालीम और तरबियत, और उसके बाद आपकी पहली वाबस्तगी जो किसी इस्लामी तंजीम से अगर आपकी रही हो तो उस बारे में जानना चाहूँगा। जी, आप शुरुआत करें। सरकारी स्कूल से ही शुरू हुई है 9th 10th, और उसके बाद हम बीएससी एग्रीकल्चर का मैंने किया, फिर एमएससी एग्रीकल्चर, फिर उसके बाद पीएचडी एग्रीकल्चर किया। तो फिर 2002 से लेके 2014 तक मैं जमात इस्लामी से भी वाबस्ता रह चुका हूँ। मैंने उसमें पहले भी कहा है, या जिस दिन मैंने अपनी पार्टी को ज्वाइन किया उस दिन भी मैंने कहा कि सियासी इख्तलाफ की वजह से मेरा जमात इस्लामी से इखराज हुआ था, क्योंकि मैंने लेकिन तलत साहब, आप किसी ओहदे पे थे क्या? आप रुकने जमात रहे हैं क्या? ओहदे पे रहे हैं? थोड़ा सा वजाहत करें। नहीं, ओहदा मैंने कोई नहीं संभाल, लेकिन अपने हलके में मैं अमीर हलका रहा हूँ। रुकनी जमात बिल्कुल नहीं रहे हैं? रुकनी जमात में 2003 से लेके 2014 तक था। अच्छा, मुस्तकिल रुकन थे आप 2003 से 2014 तक? मुस्तकिल रुकन था, हाँ। पहले 2003 में उम्मीदवारी रुकनियत का फार्म भरा था, फिर 2006 में मेरी रुकनियत जो है वो हासिल की थी 2006 में। तो उसके बाद ये जो शिफ्ट आपने किया मेन स्ट्रीम पार्टियों में आकर, क्या आप अपने उस माजी के उस वाबस्तगी को खुद गलत बता रहे हैं कि आप किस तरह से अपनी सियासत करना चाहते थे, वो फैसला दुरुस्त नहीं था? गलत नहीं मैं बता रहा हूँ, नजरिया मेरा आज भी वही है। मैंने उस दिन भी कहा कि मेरा ये जो नजरिया है वो आज भी जमात इस्लामी का ही मैं मौक़िफ़ मैं समझता हूँ। मेरी नजरियाती तब्दीली कोई नहीं आई है। लेकिन 2014 से लेके फिर जब हम जो हालात थे, जो जियो पोलिटिकल सिनेरियो थे, क्योंकि मैं बहैसियत शागिर्द जियो पॉलिटिक्स का थोड़ा बहुत उसका मुताला करता हूँ और उस पे तजिया भी करता हूँ, तो वो सारी चीज़ें देख के मैंने समझा कि हमें अब जो चीज़ें हम हासिल करना चाहते हैं वो नामुमकिनात में शामिल है। वो हमें काबिल हुसूल अपने अहदाफ जो है वो मुतय्यन करने चाहिए, और एक सियासी जदोजहद जो है या एक सियासी प्लेटफार्म के जरिए वो हासिल करनी चाहिए। आपसे एक बात बड़ा क्लियर सवाल है आपसे कि पीडीपी को कहते हैं कि जमात इस्लामी ने इन्हें वक्तन फर इंतखाबात में मदद की है या सियासी तौर पर नजरियाती तौर उनके साथ थे, किस हद तक? चूंकि आप एक्टिव मेंबर रहे 2003-2014 तक, आप कहते हैं कि रुकनी जमात रहे हैं, किस हद तक इससे ये कन्फ्यूजन बहुत जगहों पे है? ये कन्फ्यूजन है बेसिकली कुछ उनमें अलहदगी पसंद जो रहनुमा उस वक्त हुआ करते थे, उनके साथ अगर कोई बात उनकी रहती होगी, लेकिन बहैसियत जमात इस्लामी, मजमूई जमात इस्लामी, उसमें कोई रोल नहीं है पीडीपी को बनाने में या पीडीपी को उभारने में या उनको वोट देने में। हाँ, कुछ जमात में कुछ इनफरादी तौर कुछ ऐसा सोच रखते थे कि जैसे वो कहते थे कि हम लेस इवल या कम जो हम कम दर्जे का दुश्मन तस्वर करते हैं। हाँ, बिल्कुल लेस इवल के तौर पर उनको लिया करते थे। तो इनफरादी तौर पर ये कोई भी लेकिन नेशनल कॉन्फ्रेंस अपनी पार्टी, बाकी पार्टियां तो लगातार कहती है कि जमात इस्लामी ने पीडीपी का बहुत ज्यादा साथ निभाया। ये एनसीबी कहती है, अपनी पार्टी भी कहती है। क्यों? जो ये वोट बैंक था, ये किस तरह से क्या मुंतकिल हो पाया? असल में जब हम देखेंगे जमात इस्लामी को हम कहते हैं जो अरकानी जमात होते हैं, अरकानी जमात ने कभी पीडीपी को वोट नहीं दिया। हाँ, जो जमात से मुंसलिक या उनके नजरियाती तौर पर उनके साथ इत्तेफाक रखते हैं, हाँ बिल्कुल ऐसा हुआ है। जो यहाँ पर जमात इस्लामी के साथ इत्तेफाक रखते थे, उनके नजरिए के साथ इत्तेफाक रखते थे, उन्होंने वोट दिया होगा। तो वो डॉक्टर साहब, ये भी एक आम तासुर है, क्योंकि लोकसभा चुनाव होने वाले हैं, असेंबली चुनाव होंगे इसके बाद। आजकल तमाम पार्टियां कहती है कि जमात इस्लामी को 87 में इलेक्शन रिग किया गया था। आपका फलसफा और नजरिया क्या कहता है?
بالکل اس وقت ہوئے تھے، وہی تو صورت ہے آج. سچ تو جیسے الطاف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم سچ کی سیاست کر رہے ہیں، اس تناظر میں دیکھیں اب تو لوگوں کے منہ سے اب تو سچ خود ہی نکل رہا ہے. عمر صاحب نے پچھلے دفعہ انٹرویو میں راج دیپ کے ساتھ جو انٹرویو کیا اس میں بھی انہوں نے کہا تھا کہ 370 سے دہشت گردی نہیں ہوئی ہے بلکہ 87 سے شروع ہوئی. تو جب وہ 87 کا نام لیتے ہیں تو خود بخود ظاہر ہو جاتا ہے کہ 87 میں جو چیزیں ہوئی، الیکشن ریگ ہوا، پھر اس کے ریئیکشن میں جو چیزیں سامنے آئی وہ 87 کو ہی آپ 87 کی طرف ہی انگلیاں اٹھتی ہے. لیکن آپ ایسی اس کریڈیبلٹی کو، اپنی اس ماضی کو کیسے سسٹین کر پائیں گے؟ بہت سارے لیڈران آئے، حنیف صاحب آئے کسی وقت میں، راہی صاحب آئے کسی وقت میں جو دوسرے مختلف خیالات کے تھے، ڈاکٹر وانی صاحب آنے لگے تھے. آپ کیسے اس اپنی آئیڈیالوجی کو موجودہ سسٹم میں فٹ پائیں گے، سسٹین کیسے کریں گے؟ اس وقت اور اس وقت کی زمینی صورتحال میں آسمان و زمین کا جو تبدیلی آئی ہے. جی. اس وقت اگر کوئی شفٹ کرنا چاہتا تھا لیکن زمینی صورتحال تھی ایسی تھی کہ ان چیزوں کی اس وقت پذیرائی حاصل نہیں ہوتی تھی، کیونکہ ایک ہمارا ایک ذہن، ایک جو مائنڈ سیٹ بنا تھا، اب وہ بہت حد تک وہ بہت تبدیل ہو چکا ہے. لوگ اب سوچ رہے ہیں کہ ہمارے جو مستقبل ہے وہ اب مستقبل کی بنیاد پر سوچا جاتا ہے. ایک اہم سوال ہوگا ڈاکٹر صاحب، کیا آپ الیکٹورل پالیٹکس کریں گے یا تنظیم سازی میں اپنا جو آپ کا قد ہے اس کو استعمال کریں گے؟ اگر الیکٹورل پالیٹکس میں آنا چاہتے ہیں آپ، چونکہ آپ کا علاقہ پلوامہ پڑے گا اور گوری پورہ کے بعد جو آپ کی حدود شروع ہو جاتی ہے، تو جوائننگ کے وقت میں ایک بڑا مجمع آپ ساتھ نہیں لا پائے، کوئی سیکرٹ ہوگا کیا؟ نہیں، مجمع ساتھ نہیں، وہ بات نہیں تھی. میں نے جتنے میرے ساتھی تھے اس وقت بالکل میں نے سوچا کہ میں منیمم طور ہی ان کو ساتھ لاؤں. باقی جو میرے ساتھی ہے وہ میرے پیچھے بالکل ایک دم کھڑے ہیں. اور جہاں تک الیکٹورل پالیٹکس کا سوال ہے، میں تنظیم سازی میں بھی کام کروں گا جو میرے فرائض ہوں گے اس اعتبار سے. اور پھر جو الیکٹورل پالیٹکس میں آنا، منڈیٹ دینا، یہ پارٹی ہائی کمانڈ کا کام ہوتا ہے. پارٹی ہائی کمانڈ اگر یہ ذمہ داری بھی مجھ پہ سونپتی ہے، آپ باقی ارکان کو جن کے ساتھ اٹھے بیٹھے، نظریات آپ کا جماعت اسلامی جموں کشمیر کے نصب العین کے ساتھ تھا، آپ ان کو بھی ایڈوائز کریں گے کہ مین سٹریم پارٹی میں آ جاؤ؟ اور یہ وقت مفتی محمد سعید صاحب نے بڑی کوشش کی، یہاں تک کہ کئی ارکان کو کونسل تک پہنچایا، اسمبلی تک پہنچایا. آپ بھی یہ ایڈوائز کریں گے یا انہیں اپنے سوچ تک ہی محدود رکھیں گے؟ نہیں، میں اپنی سوچ کو میں ہر ایک کے پاس جاؤں گا. میں جوانوں کے پاس جاؤں گا جن کے ذہن وہ اس جذباتی سیاست سے بھرے ہوئے تھے. میں اب جوانوں کے پاس جاؤں گا. میرا تو ماننا یہ ہے کہ جو چیزیں ہوگی، اگر زمینی سطح پہ آپ کو تبدیلی لانی ہوگی تو ہمارے جوانوں کی ذہن سازی ہمیں کرنی ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں کہ مفتی محمد سعید کا، لیکن انہوں نے کوئی پلیٹ فارم نہیں دیا. ہاں، وہ جماعت کے اعتبار سے اگر کوئی آیا، لیکن آپ دیکھیں گے کہ ان کو کوئی مستقل پلیٹ فارم مہیا نہیں کرایا گیا. جیسے الطاف صاحب اس وقت پلیٹ فارم دے رہے ہیں، اور اس حوالے سے ایسے کوئی آج تک کسی بھی مین سٹریم پارٹی نے آج تک کسی بھی علیحدگی پسند کو اس طرح کوئی پلیٹ فارم فراہم نہیں کیا. ڈاکٹر صاحب، جنوبی ضلع میں اگر آپ دیکھیں تو نیشنل کانفرنس کی جو ساکھ ہے، کریڈیبلٹی جو ہے، وہ اس کو اپڈیشن کی بڑی ضرورت ہے. اور ہم نے دیکھا کہ محمد خلیل بند صاحب اور کچھ لیڈران پی ڈی پی سے شفٹ کر کے وہاں گئے. آپ نے نیشنل کانفرنس کا انتخاب کیوں نہیں کیا؟ پرانی تنظیمیں ہیں، محاذ رائے شماری سے لے کر موجودہ وقت میں ابھی بھی آرگنائزر سیٹ اپ میں تو نیشنل کانفرنس بڑی تنظیم ابھی بھی ہے. بالکل جناب، یہ سوال مجھے بہتوں نے کیا ہے کہ آپ نے اپنی پارٹی کا ہی ہاتھ کیوں تھاما. نہیں، میں یہ نہیں کہوں گا. میں کہوں گا وائی ناٹ نیشنل کانفرنس. میں وہی کہہ رہا ہوں، میں کسی بھی تنظیم کو، یا چاہے وہ پی ڈی پی ہو یا این سی ہو، میں نے اپنی پارٹی کو ہی کیوں جوائن کیا. 2019 کے بعد جو حالات رونما ہوئے اس میں اگر ہم دیکھیں گے، زمینی حقائق کا اعتراف کوئی نہیں کرتا ہے. جو زمینی صورتحال ہے اس وقت ان کا اعتراف کوئی نہیں کرتا ہے. یہ صرف الطاف صاحب ہی ہے جو زمینی صورتحال کا اعتراف کرتا ہے. اور میں نے بھی دیکھا کہ اب جو سچ کی سیاست ہو رہی ہے کہ ہمیں ان جذباتی نعروں سے اب باہر نکلنا چاہیے، اس جذباتی سیاست سے باہر آنا چاہیے. تو جو اگر آپ دیکھیں گے یہ ساری تنظیمیں جتنی بھی یہ جو ہمارے روایتی یہاں پر جو سیاستدان ہیں وہ آج بھی جذباتیت کی سیاست ہی کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ آج ہمارے ساتھ اس مختصر سیشن میں. لیکن چونکہ
बहस व मुबाहिसे का हमारा कमर्शियल ब्रेक बहुत ज़्यादा हावी है और 10 मिनटों में जितना हो सका उतना डॉक्टर साहब से बातचीत कर ली, लेकिन अगले प्रोग्राम में चूँकि इन्हें इजाफी तंजीमी जिम्मेदारी जो है वो तर्जमान की हैसियत से मिलने जा रही है, उसके बाद वो ऑर्गेनाइजेशन सेटअप में भी एक अच्छी पोजीशन में आने जा रहे हैं। हम आगे के प्रोग्राम इनके साथ वक्तन फ़क्तन दोबारा बातचीत करेंगे। आज प्रोग्राम मुद्दा में हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर तलत माजिद, जिन्होंने जमात इस्लामी से अलहदगी इख्तियार करी, 2014 में ही अलग हुए थे और उसके बाद मेन स्ट्रीम पार्टी में आगे और अपनी पार्टी को ज्वाइन किया और कहते हैं कि तमाम मसाइल का हल जो है वो जम्मू कश्मीर में आपको झूठ न बोलने की सियासत अगर आप इख्तियार करेंगे, हकीकत पर मबनी सियासत करेंगे तो इसके फल आप हासिल कर सकते हैं। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, लेकिन आप देखेंगे कश्मीरी खबरनामा और उसके फ़ौरन बाद आप देखेंगे अब तक जम्मू कश्मीर, मुल्क भर, दुनिया भर की खबरों का खास शुमारा। लेकिन आपसे मुलाकात होगी कल सुबह इंशाल्लाह JK सलाम में 8:35 पे। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।